अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मेरा नाम शीबा है और उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अपने अपने घर पर अच्छे होंगे, सेफ होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। दोस्तों, मैं आज आपको तमाम परेशानियों से निजात पाने का तरीका बताने वाली हूँ। इससे पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरे आने वाली हर वीडियो टाइम टू टाइम मिलती रहे। दोस्तों, ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आने वाला कोई भी पॉइंट आप मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करती हूँ। मैं आज की वीडियो में आपको तमाम परेशानियों से कैसे निजात हासिल करें ये बताने वाली हूँ। दोस्तों, इंसान हमेशा अपने आप को किसी न किसी परेशानी में मुब्तला रखता है, वो भी दुनिया जहान की। दुनिया जहान में तमाम परेशानियाँ हैं। जैसे किसी इंसान की शादी नहीं हुई, वो सोचता है कि मेरी शादी कब होगी, इस परेशानी में वो अपने आप को मुब्तला रखता है। शादी हो गई, फिर बच्चे कब होंगे, बच्चे हो गए, फिर बच्चों की तरबियत कैसी हो, बच्चे बड़े कब होंगे, बच्चे बड़े हो गए, अब उनकी शादी की चिंता कि अब इनकी शादी कब होगी, कैसे होगी। ये तमाम परेशानियां दुनिया जहान की हैं। किसी को काम की फ़िक्र है, किसी को खाने की फ़िक्र है, किसी को कैसी, किसी को कैसी। कुछ ना कुछ परेशानियां, कुछ ना कुछ ऐसे दुनिया के अंदर काम हैं जिसमें लोग अपने आप को मशरूफ़ रखते हैं, तमाम परेशानियों में मुब्तला रखते हैं और दिल में उनके ज़रा भी सुकून नहीं। अब जैसे यही सोच लो, किसी इंसान के सर में दर्द है, बहुत ज़्यादा दर्द है। वो हमेशा बस यही सोचता है कि मेरे लिए सबसे बड़ी परेशानी सिर्फ यही है कि मेरे सर में हमेशा दर्द रहता है। उससे भी बड़ी कोई ना कोई परेशानी आ सकती है। जैसे अगर उसके घर में चोर आ जाए तो अब वो परेशानी, ज़्यादा बड़ी परेशानी है सर के दर्द से। अब वो ये सोचे कि मेरे घर में चोरी हो गई, इतना बड़ा नुकसान हो गया, वो सर का दर्द भूल जाएगा। उसके घर में इतनी बड़ी परेशानी आ गई है कि अब वो अपने सर के दर्द का भूल जाएगा और फिर बस अब उससे बड़ी परेशानी में मुब्तला हो जाएगा। उससे बड़ी कोई और परेशानी आ जाएगी तो उस परेशानी में मुब्तला हो जाएगा। तो हमेशा हमें जो भी परेशानी होती है तो हमें उस परेशानी को बड़ा नहीं समझना चाहिए। हमेशा उन परेशानियों को गले से लगाकर नहीं रखना चाहिए। हमें उन परेशानियों का कुछ ना कुछ हल ज़रूर करना चाहिए, वरना ये परेशानियां जो हैं हमारे सामने एक मुसीबत और बड़ी परेशानियां बनकर शामिल हो जाती हैं हमारी ज़िंदगी में। और थोड़े टाइम बाद हमें याद दिलाती रहती हैं और हमें परेशान करती रहती हैं। दिल को हमारे ज़रा भी सुकून नहीं मिलता है। दोस्तों, दुनिया इतनी छोटी है कि बहुत छोटी, बहुत ही स्लो है। इसमें तमाम परेशानियां हैं और तमाम परेशानियों के सबब भी हैं। इन परेशानियों को हमें गले से लगा कर नहीं रखना है। दुनिया से इतनी मोहब्बत नहीं होनी चाहिए कि वो हमारे लिए परेशानियों का सबब बने। दोस्तों, हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि दुनिया से इतनी मोहब्बत हमें नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि जो इंसान दुनिया से मोहब्बत रखता है अल्लाह ताला उसके सामने फ़िक्र व फाक़ा का मामला कर देता है। दुनिया के तमाम मामलात उसके ऊपर अल्लाह ताला बिखेर देता है और उसको उतना ही मिलता है जितना उसकी तकदीर में होता है। अल्लाह ताला उसको सिर्फ इतना ही देता है जितना उसकी तकदीर में होता है। इंसान को हमेशा आखिरत की फ़िक्र करनी चाहिए। आखिरत जो है एक बड़ी बड़ी जगह है। आखिरत की परेशानी जितनी है वो हमारी दुनिया की परेशानियों से ज़्यादा बड़ी हैं। अगर हम आखिरत की परेशानियों की फ़िक्र करेंगे, आखिरत में क्या होगा, अल्लाह ताला के यहाँ पकड़ हो जाएगी। अगर हम इस चीज़ की फ़िक्र करेंगे तो दुनिया जहान की फ़िक्र करना छोड़ देंगे दोस्तों और आखिरत की फ़िक्र में लग जाएंगे। इंसान आखिरत की फ़िक्र करता है, अल्लाह ताला उसकी दुनिया को भी इस्लाह कर देता है और आखिरत की फ़िक्र करने पर अल्लाह ताला उसको दिल में चैन और सुकून भर देता है, क्योंकि उसको फिर एक बड़ा गम लग जाता है ना आखिरत का। आखिरत का गम एक बड़ा गम है और दुनिया जहान के तमाम गम उसके सामने बहुत ही छोटे नज़र आते हैं। दोस्तों, दुनिया इतनी छोटी है मानो जैसे एक बहुत बड़ा समंदर है। वो ज़िंदगी, समंदर वाली ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है। और मानो समंदर में एक सुई की नोक बारीकी तरफ से समुद्र में हमने एक नोक सुई की डुबाई और वो जितनी भीग जाती है उतनी ज़िंदगी दुनिया की ज़िंदगी है। सिर्फ इतनी सी ही ज़िंदगी दुनिया की ज़िंदगी है और इतनी सी ज़िंदगी में अगर हमने अच्छे काम किए, नेक अमल किए, नमाज की पाबंदी रखी, ज़कात देते रहे, अपने सारे हुकूक अच्छे से निभाते रहे, तो वो हमारी इतनी सी ज़िंदगी पूरी आखिरत की ज़िंदगी के लिए काफ़ी हो जाएगी। दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं दोस्तों, तकदीर पर तवक्कल करने वाले, तकदीर पर ईमान रखने वाले होते हैं कुछ लोग, जो ये सोचते हैं कि हमारे ज़िंदगी में कुछ परेशानियां अल्लाह ताला ने लिख दी हैं, चलो उन परेशानियों के बाद ज़रूर कोई ना कोई अल्लाह ताला ने खुशी लिखी होगी। अगर ये परेशानियां हमारी ख़त्म हो जाएं तो क्या पता हमें क्या खुशी मिले, कौन सी खुशी अल्लाह ताला ने लिखी हुई है। तो अल्लाह ताला उनके दिलों को सुकून देता है। वो तमाम परेशानियों में, तमाम मुश्किलों में भी गम नहीं करते। वो सिर्फ यही सोचते हैं कि अल्लाह ताला हमें इन तमाम मुसीबतों के बाद जाने कौन सी खुशी देने वाला है। तो अपनी तकदीर पर वो लोग तवक्कल करते हैं, ईमान रखते हैं अपनी तकदीर पर। जैसे हज़रत यूसुफ का किस्सा ले लीजिए।
حضرت یوسف علیہ السلام جو ہیں تمام پریشانیوں سے گزرے، ان کی زندگی میں ایک کے بعد ایک پریشانیاں آتی ہی رہیں۔ اب سوچئے اگر وہ ان پریشانیوں سے ہو کر نہ گزرتے تو کیا وہ ایک دن مصر کے بادشاہ بنتے؟ نہیں، ان کی زندگی شروع سے ہی پریشانیوں سے گھری ہوئی تھی۔ ان کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں لے جا کر ڈال دیا۔ کنویں میں اس لیے لے جا کر ڈالا تاکہ انہیں وہاں سے کوئی قافلہ نکلنے والا جو قافلہ ہوتا ہے وہ انہیں وہاں سے اٹھا لے۔ وہ انہیں وہاں سے اٹھا کر لے جاتا ہے کیوں؟ تاکہ وہ ان کو بیچ دے۔ وہ انہیں وہاں سے نکال لیتے ہیں، وہ ان کو بیچ دیتے ہیں۔ وہاں سے جو قافلہ نکل رہا ہوتا ہے وہ ان کو نکال لیتا ہے۔ انہیں آواز آتی ہے کنویں سے کسی بچے کی تو وہ ان کو نکال لیتے ہیں۔ ان کو نکال کر کے وہ ان کو عزیز مصر کو بیچ دیتے ہیں۔ بیچتے اس لیے تاکہ ان کو پیسے حاصل ہو جائے، اور عزیز مصر اس لیے خریدتے ہیں تاکہ وہ ان کو اپنا بیٹا بنا لے۔ اپنا بیٹا بنانے کے لیے انہیں اپنے گھر لے جاتے ہیں، اپنے گھر پر رکھتے ہیں۔ ان کے گھر پہ رکھ کر ان کے جو معاملات پیش آتے ہیں، گھر پر جو واقعہ ہوتا ہے اس کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں۔ وہ واقعہ ان کے سامنے اسی لیے آتا ہے تاکہ وہ جیل بھیج دیے جائیں۔ جیل اسی لیے جاتے ہیں تاکہ وہاں سے نکل کر پھر وہ مصر کے راجا بن جائیں۔ تو یہ تمام پریشانیاں جو ہیں دوستوں ان کی زندگی میں، دوستوں اگر وہ زندگی بھر اسی گاؤں میں رہتے جہاں وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ اور اپنے بابا کے ساتھ رہتے تو کیا وہ مصر کے راجا بن جاتے؟ مصر کے بادشاہ وہ کبھی نہیں بنتے دوستوں۔ ان کے سامنے یہ تمام پریشانیاں اسی لیے آئی تاکہ وہ ایک دن مصر کے بادشاہ بن جائیں۔ لیکن ان سبھی کے بیچ دوستوں آپ کو پتہ ہے کہ ان کا رویہ کیا رہا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کا رویہ ہمیشہ ایک جیسا رہا۔ انہوں نے کبھی اللہ سے کسی چیز کی شکایت نہیں کی دوستوں۔ انہوں نے کبھی بھی کسی چیز کے لیے شکایت نہیں کی، بلکہ ایک دن جب ان کے بھائی ان سے ملے، بہت وقت کے بعد، بچپن کے بعد جب ان کو ان کے بھائی ملے، تب بھی انہوں نے اپنے بھائیوں سے شکایت نہیں کی کہ تم نے مجھے کنویں میں ڈال دیا تھا اور تمہاری وجہ سے میری یہ حالت ہے۔ نہیں، انہوں نے ان سے بھی کوئی شکایت نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ سب ہمارے بھائیوں کے بیچ میں جو ہے شیطان آ گیا تھا، اس نے ہمارے بیچ میں جھگڑا کرا دیا تھا، اور اس طرح سے یہ باتیں ہو گئی تھی۔ وہ کبھی کسی چیز کے لیے شکایت نہیں کرتے تھے۔ ان کا جو رویہ تھا ہمیشہ یہی تھا کہ جو ہوا اچھے کے لیے ہوا۔ اور ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ساتھ اگر ذرا سے بھی کسی نے کوئی غلط کام کر دیا ہو تو ہم اسے اس کی شکایتیں اتنی کرتے ہیں کہ جب بھی کبھی ملتے ہیں اس سے اسے اسی بات کے بارے میں دھیان دلا دیتے ہیں۔ اگر وہ ہم سے اچھے دل سے بھی ملنا چاہ رہا ہے کہ اپنی ساری چیزیں بھول کر کے میں اس انسان سے ملنا چاہ رہا ہوں، میں نے اس کے ساتھ بہت غلط کیا، تب بھی وہ دوسرا انسان اس کو اس کی پریشانیاں، اس کی باتیں گنا گنا کر بتا کر اسے اتنا ذلیل کر دے گا کہ اسے کبھی سدھرنے کا موقع ہی نہیں دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے یقین رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں اتنی پریشانیوں میں مبتلا کیا ہے تو ضرور اس نے کچھ اچھا سوچ رکھا ہے ہمارے لیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ پر توکل رکھنا چاہیے دوستوں۔ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے دوستوں، صبر کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے دوستوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ساری پریشانیوں میں اسی لیے مبتلا کیا ہے تاکہ آگے چل کر ہمیں کوئی خوشی مل سکے۔ اللہ تعالیٰ اس کا ہمیں دنیا میں بھی اثر دیتا ہے اور آخرت میں بھی اثر دے گا۔ دوستوں آپ نے ابراہیم علیہ السلام کا قصہ سنا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام ایک ایسے انسان تھے جو اپنے باپ کے دوارا بھی ستائے گئے، اور جتنے بھی لوگ تھے ان کی قوم کے سب ان کو ستاتے تھے، آگ میں ڈالنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن ان کا بھی رویہ ایسا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ہمیشہ شکر گزار کرتے تھے، ہمیشہ شکر گزاری کرتے تھے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی۔ اور جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے باپ بھی شامل ہیں انہیں آگ میں پھینکنے کے لیے، تو وہی کہتے تھے کہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا، اپنے باپ کے لیے بھی بولتے تھے کہ میں اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے دعا کروں گا۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، ہمیشہ دل میں غم رکھنا چاہیے، چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا ذکر ادا کرتے رہنا چاہیے، ذکر کرنا چاہیے، اور لوگوں کے ساتھ احسان کا معاملہ رکھنا چاہیے۔ تو دیکھیے دوستو پھر اللہ تعالیٰ کیسے آپ کی راہیں آسان کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ شکر ادا کیجیے، اور تمام پریشانیوں کو گلے سے لگا کر نہیں رکھنا ہے، ہمیشہ یہ سوچنا ہے ان پریشانیوں کے بعد ہمیں کوئی نہ کوئی خوشی ملنے والی ہے۔ تو بس دوستو آج کی ویڈیو صرف اتنی ہی۔ آپ سے میں کہنا چاہوں گی کہ آپ کو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ دوستو۔